अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? क्या हाल है आपके? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, इस बात का फैसला कौन करेगा कि आप खुश रहेंगे या गमगीन? जवाब ये है कि ये आपके अपने ऊपर मुनहसर है कि आप खुश रहेंगे, दुखी रहेंगे, किस तरह आपने रहना है। किसी टीवी पर एक बहुत मशहूर एक उम्र रसीदा फिलोसफर बैठा हुआ था, उसको इंटरव्यू पेश किया जा रहा था। उसका मुशाहिदा बहुत गजब का था और वो इंटरव्यू की पूरी तैयारी करके आया था। सबसे पहले उन्होंने एक ऐसी शख्सियत के बारे में बात करना शुरू की जिसकी ज़ाहिरी जिंदगी बड़ी खुशगवार और पुरसकून थी। फिलोसफर का कहना था कि ये धोखा और नुमाइश है, वरना वो शख्स परेशान हाल है। दरअसल ये बातें तंजो मिजाज के अंदाज में आगे बढ़ती ही जा रही थी। फलसफी एक दिलचस्प आदमी था और लोगों को मुस्कुराने पर मजबूर कर देता था। टीवी का जो वहाँ पे जो बैठा हुआ था, एंकर जो बैठा हुआ था, वो भी बड़ा लुत्फ अंदोज हो रहा था। आखिरकार उसने उस फिलोसफर से पूछ ही लिया कि आप इस कदर हंसमुख कैसे हैं, आप जो इस तरह खुश व खुर्रम रहते हैं, इसका राज क्या है? कहता वो उसे अपना ये एंकर कहने लगा कि मैं चाहूँगा कि आप अपनी ये खुशी का राज हमारे सामीन और नाजरीन को ज़रूर बताइए। बोला, ये कोई पोशीदा बात नहीं, ये एक ऐसी खुली हुई हकीकत है कि जिससे जैसे कि आपके चेहरे पर नाक, कान, बाकी जिस्म के पार्ट्स हैं। कहता है कि जब सुबह सवेरे मैं जागता हूँ तो मेरे पास दो इंतखाब होते हैं, मतलब मेरे पास दो चॉइस होती हैं कि मुझे खुशी चाहिए या उदासी, यानी दोनों को सिलेक्ट करना मेरे अपने इख्तियार में है। जाहिर है कि मैं खुशी और मुसरत का ही इंतखाब करता हूँ, बस इतनी सी बात है। अब ये बात कहने में तो बहुत आसान और सादा लगती है, बल्कि कुछ लोग तो ये भी कह सकते हैं कि ये इंतहाई अहमकाना ख्याल है। मेरे भाई, ये इंतहाई अहमकाना ख्याल नहीं है, ना कोई ये गलत बात है। ये उसी तरह है जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में कहा था कि दौलत कमाना बहुत सादा है, आसान है और बहुत मुश्किल। जिस तरह आप अपनी ज़िंदगी में मॉर्निंग वॉक या कोई काम आप नमाज पढ़ने को ही लगा लें, जिस तरह इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल करना या लेके चलना बहुत आसान है। अगर आप इसके आदी नहीं हैं तो आपको इसको अपनाना और इसको अडॉप्ट करना बहुत मुश्किल है। अगर मैं पूछूं इब्राहम लिंकन के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या वो एक बेवकूफ़ आदमी था? हरगिज़ नहीं, वो एक अमेरिकन प्रेसिडेंट रहा है। उसका एक कॉल है कि हर आदमी अपनी सोच के मुताबिक खुशी और राहत हासिल कर सकता है। अगर आप नाखुश रहना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है। दुनिया को आप जैसा देखना चाहेंगे ये वैसी ही नजर आएगी। अगर आपने फर्जी तौर पर उदासी और गम का इंतखाब कर लिया है या कर लेते हैं तो आपको हर चीज में खराबी, हर बात में उलझन, परेशानियां ही नजर आएंगी और आपकी परेशानी बढ़ती ही चली जाएगी। इसके बरखिलाफ अगर आप मुस्बत अंदाज में सोचें कि क्या खूबसूरत माहौल है, क्या ज़बरदस्त एटमॉस्फेयर है, क्या ज़बरदस्त हवा चल रही है, हर तरफ शादाबी, खुशियाँ, हरियाली, फूल खिले हुए हैं, तो आपकी तबीयत खुश और हशाश बशाश हो जाएगी। आपने देखा होगा कि बच्चों को बालगों की निस्बत खुशियों का एहसास जल्द हो जाता है। एक दफ़ा एक लड़के और लड़कियों के ग्रुप से पूछा गया कि अपनी अपनी खुशियों की एक फहरिस्त मरतब करो। आप यकीन जाने कि उनके जवाबात बहुत दिलचस्प और दिल को छू लेने वाले थे। लड़कों का कहना था, आसमान पर एक गहरी नजर और पानी को उसकी तह तक देखना, पानी को तेजी से काटती हुई कश्तियां, तेज तेज चलती हुई ट्रेन, बड़ी बड़ी क्रेनें जो भारी भारी चीजें आने वाहिद में इधर से उधर कर देती हैं, और कुत्तों की आंखों में झांकना। जबकि लड़कियों ने कहा, सड़कों पर चमकती हुई रोशनियां जिनका अक्स पानी में जगमगाने लगता है, मकान की सुर्ख छतें, सरसब्ज तख्त, महकते हुए फूल, चिमनियों से निकलता हुआ धुआं, बादलों से झांकता हुआ चांद, ये सब हमें सरूर, खुशी अदा करते हैं। कायनात में बेशुमार चीज़ें ऐसी हैं जो हमें खुशियाँ देती हैं, जो हमारे माहौल को दुरुस्त रखती हैं, जो हमें खुश यानी अंदर तक की खुशी देती हैं। इनमें बेशतर हमारी निगाहों से छुपी हुई हैं। इन खुशियों से फ़ायदा उठाने के लिए दिल का साफ होना ज़रूरी है। आंखों में प्यार होगा तो सब कुछ अच्छा लगने लगेगा। बच्चों की तरह नेक और मासूम दिल। अगर आप अपना दिल, रूह,
मासूमियत बच्चों की तरह कर लें तो मैं आपको गारंटी देता हूँ, आपको हर चीज, हर कुछ बहुत अच्छा लगेगा, आपकी जिंदगी सुकून में आ जाएगी। आपने अक्सर देखा होगा कि हम में से बेशतर बंदे ऐसे हैं जो खुद ही अपनी खुशियों का बेड़ा गर्क कर देते हैं। ये भी दुरुस्त है कि बहुत सी बातें हमारे इख्तियार में नहीं होती, जैसे कि कुछ समाजी और मुआशरती हालात, मगर ये भी अपनी जगह पर दुरुस्त है कि हम अपने मनफी सोच, मनफी रवैये के जरिए खुद ही खुशियों को करीब नहीं आने देते। 5 में से 4 आदमियों को खुशी हासिल करने के पूरे मौके मैसर नहीं होते। आपने अक्सर देखा होगा कि इंसानी खुशियां एक महदूद पैमाने से शुरू होती हैं, मगर ये भी अपनी जगह पे एक हकीकत है कि लोग उन मौक़ों को भी ज़ाया कर देते हैं। बुनियादी असूल यही है कि कोई ऐसा काम किया जाए जो आपको ज़हनी तरद्दुद, परेशानियों से निजात दिलाए। अब ये किस तरह हो सकता है? सोचने की बात यह है कि हम किस तरह अपने ज़हनी दबाव, ज़हनी तरद्दुद या जो आपके मसले मसाइल हैं, इनको आप कैसे हल कर सकते हैं। और मेरे दोस्तों, मैं आपसे एक ही बात कहूँगा, ये आपको खुद सोचना होगा। ये भी याद रहे कि खुशियों का हसूल कोई पेचीदा या इतना मुश्किल काम नहीं है, बस आपको इसके लिए खुद एतमादी चाहिए, कॉन्फिडेंस चाहिए। कॉन्फिडेंस कहाँ आएगा? कॉन्फिडेंस या तो आपको फैमिली वाले दिलवाएंगे या आपके दोस्त दिलवाएंगे। अगर आपके मिसेस के साथ आपके ताल्लुकात अच्छे हैं तो वो भी आपको खुद एतमादी हासिल करने के लिए, खुशी हासिल करने के लिए आपकी इस मामले में बहुत ज़्यादा मदद कर सकती है। एक दफ़ा मैं ट्रेन में सफ़र कर रहा था तो मेरे सामने वाली सीट पे ना एक मियाँ बीवी बैठे हुए थे। दोनों ज़ाहिर है मेरे लिए अजनबी थे। खातून ने जनाब बड़े ज़र्क बर्क किस्म का लिबास पहना हुआ था, जेवरात भी अच्छे भले पहने हुए थे। अब ये अल्लाह ही जानता है असली थे या नकली, मगर इतना सब कुछ होने के बावजूद उसके चेहरे पर उदासी छाई हुई थी। अब मैं नहीं जानता इसकी वजह क्या थी, वो ट्रेन का माहौल था या दोनों की अंदरूनी खाना कोई गुफ्तगू थी या वो जो खाना खा रहे थे जो उन्होंने शायद ट्रेन से ही मंगवाया था, या वो बदजायका था, मगर कुछ ना कुछ तो था। क्योंकि मैंने देखा कि वो हर बात पर नाक चढ़ा चढ़ा कर बातें कर रही है। अल्लाह जाने उसके पीछे क्या था, क्योंकि उनकी आपस की शिकायतें कम होने में ही नहीं आ रही थी। उसके बरखिलाफ शोहर देखने में बहुत खुश इखलाक था, मिलनसार, बेतकल्लुफ सा नजर आ रहा था, मगर वो भी बेगम के इस रवैये और इन हरकत सकनात की वजह से उसके चेहरे पर भी बेजारी साफ झलक रही थी। उसने इर्द गिर्द के हालात के रुख को देखते हुए यानी कह लें कि थोड़ा सा उसने माहौल को चेंज करने के लिए उसने मेरी तरफ देखा और पूछा कि क्या काम करते हैं। इससे पहले कि मैं उसे कोई जवाब देता, वो खुद ही अपने बारे में बताने लगा कि मैं वकील हूँ और ये मेरी बीवी है, ये दस्तकारी का काम करते हैं। मेरे लिए यकीन जाने ये इंतहाई हैरत अंगेज बात थी, क्योंकि बज़ाहिर उसमें कोई ख़ास बात नज़र नहीं आती थी। चुनाचा मैंने अजराह मजाक पूछ लिए, क्या क्या चीज़ें तैयार करती हैं? बोला, गम और गुस्सा, नाखुशी, नागवारी, लड़ाई झगड़े। उसने तंजिया मुस्कुराहट के साथ ये सारी बातें एक ही सांस में कह डाली। अब मैं हैरान था, सर्द और खुश्क माहौल के बावजूद उस शख्स की बात सुनकर मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। ऐसे कई लोग हैं जो ऐसी ही नागवार और अजीब व गरीब गुफ्तगू करने के माहिर होते हैं। ये बड़ी अफसोसनाक बात है। मैं मानता हूं कि जिंदगी बेशक अक्सर हमें दुख देती है, लेकिन हमारी बेवकूफ़ी ये है कि हम खुद भी इसमें इजाफा कर लेते हैं, बल्कि मुसलसल करते रहते हैं। मैं एक बात को यहाँ पे फिर दोहराऊंगा कि हमारी खुशी और नाखुशी या गमी का पूरा पूरा दारोमदार हमारे ज़हन की पैदावार पर है। एक कहावत है कि खुशबाज दिल दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है। दूसरे लफ्जों में आप ये कहें, शादाबी, शगुफ्तगी और खुशी को अपनी आदत बना लो, जिंदगी खुशगवार हो जाएगी। सोच का जाविया जरा सा बदल जाए तो खुशियां कशीद की जा सकती हैं। सिर्फ इसके लिए आपको क्या करना है, आप चाहते हैं कि आप हर एक जगह से, हर कहीं भी आप जाते हैं वहां से आप खुशियां हासिल करें, यानी आपको वहां से खुशियां मिलें। सिर्फ आपको करना क्या है, अपनी सिर्फ सोच का थोड़ा एंगल बदलना है, थोड़ा सा अपने आप में बदलाव लाना है। आपने मनफी सोच के बजाय आपने पॉजिटिव थिंकिंग करनी है। आपने हर जगह से, कैसा भी माहौल में आप गए, कहीं पे भी हैं, उसी किस्म के माहौल को आप एंजॉय करने की कोशिश करें। अपने ख्यालात की एक फहरिस्त बनाओ और उनको दिन में कई बार उन्हें दोहराओ। कोशिश करो कि आपके जहन में अच्छे अच्छे ख्यालात आएं,
جیسے ہی کوئی گندا یا غلط خیال وہاں پہ در اندازی کرنے کی کوشش کرے اسے اپنے ذہن سے فوراً جھٹک دو، شعوری طور پر اسے بھول جاؤ۔ کسی بھی بری چیز کو اپنے لاشعور تک مت جانے دو۔ کوئی ایسی چیز آپ کے ذہن میں آنے کی کوشش کرتی ہے اس کو بھولو، اس کی جگہ کسی اچھی سوچ، مثبت سوچ کو دو، اچھی سوچ کو دو جو آپ کے لیے خوشی کا باعث بنے۔ کوئی چیز اگر آپ کے ذہن پہ حاوی ہونے کی کوشش کرتی ہے اسے ذہن سے فوراً بھول جاؤ، ذہن کا رخ دوسری طرف موڑ دو۔ صبح سویرے اٹھتے ہی بستر پر آرام سے لیٹ جاؤ، اچھے خیالات کو اپنے دل ذہن میں چکر لگانے دو، اچھی تصویروں کو نظر کے سامنے لاؤ، اچھے خیالات، اچھی سوچ سوچو۔ خوشی کا ایک ایک لمحہ کوشش کرو کہ گھول کے پی جاؤ۔ یہ خیال کبھی بھی دن میں نہ لانا کہ کسی بھی وقت کوئی مصیبت یا کوئی ایسا برا لمحہ نازل ہو سکتا ہے۔ صبح صبح جیسے ہی آپ اٹھتے ہیں تو 3 دفعہ یہ چیزیں دہراؤ، اللہ تعالیٰ کا نام لو اور کہو اللہ تعالیٰ نے یہ دن ایسا بنایا ہے جو خوشیوں سے بھرپور ہے، یہ دن میرے لیے خوشیاں لے کے آئے گا، میرے لیے خوشیاں نازل کرے گا، مجھے آج بہت کچھ اچھا ہونے والا ہے، مجھے بہت اچھی چیزیں ملنے والی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا نام لو۔ میں تو کہتا ہوں کہ صبح اٹھتے ہی ایک روٹین بنا لو۔ آپ نے بہت جگہ پڑھا ہوگا، سنا بھی ہوگا، اگر آپ صبح اٹھتے ہی آپ چاروں کل 3 دفعہ، 7 دفعہ، 11 دفعہ اول آخر درود شریف یہ پڑھتے ہیں تو اس سے زیادہ میرا خیال ہے آپ کے لیے خوش قسمتی کوئی بھی چیز نہیں لے کے آئے گی۔ جیسے جیسے آپ اللہ سے لو لگاتے جائیں گے آپ کی تمام دکھ، تمام مصیبتیں آٹومیٹکلی دور ہوتی جائیں گی۔ آپ ایک طرف اللہ کی طرف جا کے تو دیکھو، آپ ایک دفعہ یہ کر کے دیکھو۔ ہم کس چیز کا سہارا لیتے ہیں؟ ہم گانے سنتے ہیں، کیا کریں گے؟ ڈانس دیکھیں گے، کیا کریں گے؟ اسٹیج ڈرامہ دیکھ لیں گے۔ اب گانے سننے سے، اسٹیج ڈرامہ دیکھنے سے کیا آئے گا؟ کہنے کو تو کہتے ہیں کہ موسیقی روح کی غذا ہے، مگر جس موسیقی کے بارے میں کہا گیا ہے وہ یہ موسیقی نہیں ہے جو آج کی بے ہنگ بے سر، جس کا کوئی سر پیر نہیں ہے۔ میرا اپنا ذاتی خیال ہے یہ روح کی غذا نہیں بلکہ یہ روح کو سرے سے ہی مار دیتی ہے۔ اور ان تمام مسرتوں اور اس کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کریں کوئی ایسے اچھے دانا لوگوں کے ساتھ، ہمارے کچھ ایسے بزرگوں کے ساتھ بیٹھیں جو آپ کو روحانی تسکین دیں، جو آپ کی سائیکی کو سمجھیں۔ آپ کا ہمارا بتا ہے بیسک فنڈا کیا ہے؟ جب آپ نے ہیومن سائیکی کو سمجھ لیا تو سمجھ لیں آپ سب کچھ سمجھ آئیں گے۔ لیٹس سپوز میں ابھی کہتا ہوں کہ یار 3 انگلیاں اٹھاؤ یا 2 انگلیاں اٹھاؤ، تو آپ یقین کریں اگر 100 بندہ بھی بیٹھا ہے نا تو وہ پہلی 2 ہی انگلیاں اٹھائیں گے۔ کیوں؟ کہ ہیومن سائیکی ہے۔ اچھا میں کہتا ہوں آپ بیٹھے ہو جتنا یا سن رہے ہو، جو بھی مجھے سن رہا ہے یا جو میرے سامنے بیٹھا ہے کوئی بھی ہے، اگر آپ میری ویڈیو سن رہے ہیں، میں کہتا ہوں کہ آپ کوئی ایک رنگ ذہن میں لاؤ تو آپ کے کیا رنگ ذہن میں آئے گا؟ مگر 90% ریڈ کلر آئے گا۔ اگر میں کہتا ہوں آپ فرنیچر کی دکان پہ بیٹھے ہو، آپ سوچو ایک کوئی فرنیچر سوچو تو میجورٹی کیا سوچے گی؟ کرسی کے بارے میں سوچے گی۔ یہ کیا ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ یہی ہیومن سائیکی ہے۔ اللہ سے لو لگانے کے بعد پھر دوسری کوشش یہ کرو جس کو کہتے ہیں کہ بنیادی اصول یہ ہے کہ انسانوں سے محبت کرنا سیکھو، ماحول سے محبت کرنا سیکھو، اپنے آپ سے محبت کرنا سیکھو۔ یہی وہ چیزیں ہیں جو آپ کے دکھوں کو خوشیوں میں تبدیل کریں گے۔ آپ ایک دفعہ اس کی طرف چلو، انشاءاللہ تعالی مجھے اللہ تعالیٰ کے گھر کی پوری امید ہے کہ کوئی پریشانی دور دور تک آپ کی طرف نہیں آئے گی، خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ آپ اپنے آپ سے محبت کر کے تو دیکھو یار، اپنے ماحول سے محبت کر کے دیکھو، بہن بھائیوں سے اچھے طریقے سے بات کر کے، محبت سے بات کر کے دیکھو، ٹھیک ہے؟ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ پتہ کیا ہے؟ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ سائیکیٹرسٹ وغیرہ سے یا کئیوں سے سنا ہوگا، جب آپ کسی کے بارے میں غصے سے کوئی بات کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کو جواب بھی غصے میں پتہ کیوں دیتا ہے؟ کیونکہ آپ نے اس سے اچھے طریقے سے بات نہیں کی۔ غصے کی لہریں یہ اسے بھی فیل ہو رہی تھی۔ کہتے ہیں نا کہ کوئی بندہ دور بیٹھا ہے، آپ کو اکثر آپ کو یاد آتا ہے، وہ کیوں یاد آتا ہے؟ وہ بھی آپ کو یاد کر رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا جب آپ کسی سے پیار سے بات کریں گے تو وہ بھی انتہائی پیار سے بات کرے گا۔ آپ کسی کو تحمل سے سنیں گے، وہ بھی آپ کو تحمل سے سنے گا، ٹھیک ہے؟ یعنی دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہیں کہ خوش رہو اور خوشیاں بانٹو، پھر آپ دیکھو کہ آپ کی زندگی میں کس طرح انقلاب آتا ہے۔ محبت کے بارے میں ایک قول ہے، مجھے یہ تو نہیں یاد یہ کس نے کہا ہے، کب کہا ہے، اس نے لکھا ہے کہ محبت لامحدود اور لافانی ہے۔ جب اللہ اور محبت ایک ساتھ ہوتے ہیں تو خوشیوں کا طوفان نازل ہو جاتا ہے، یعنی ہر طرف خوشی ہی خوشی ہوتی ہے۔ ہر خوشی کی نعمت اگر حاصل کرنا چاہتے ہو تو صرف اور صرف محبت کا فن سیکھ لو، محبت کرنا سیکھ لو، خود سے
ارد گرد کے ماحول سے، اپنے دوستوں سے، ماں باپ سے اور نیچر سے۔ پھر دیکھو کہ آپ کی زندگی میں صرف اور صرف خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ اور دوسرا خوشی کا راستہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو نفرت سے بچا کے رکھو، پریشانیوں سے دور رہو، کسی بھی قسم کی پریشانیوں، دکھوں، ان سے دور رہو۔ کوشش کرو کوئی ایسی نیگیٹو چیزیں نہ سوچو، اپنی زندگی سادگی سے بسر کرو، امیدیں بالکل کم رکھو، اور دینے کے معاملے میں ہاتھ کو کھلا کر لو، محبت کو اپنا شعار بنا لو۔ شو آف کرنے سے بالکل پرہیز کرو، شو آف کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ نے بھی وہ پڑھا ہوگا کہ دکھاوے کی نماز بھی نہیں ادا ہوتی، دکھاوے کا صدقہ، خیرات، محبت یہ کسی کام کی نہیں ہے، یہ بلکہ آپ کے لیے باعث گناہ ہوگی۔ اپنے بارے میں سوچنا چھوڑ دو، دوسروں پر توجہ دو، اور دوسروں کے لیے وہی پسند کرو جو اپنے لیے کرتے ہیں۔ آپ میری بات مانیں، آپ ایک ہفتہ میری ان باتوں پر عمل کر کے دیکھو، پھر دیکھو کہ تمہارے اندر، آپ سب کے اندر یہ کیسی تبدیلیاں اور خوشی کی کون سی نئی لہریں آپ کے اندر اٹھتی ہیں، کہاں سے آپ کو خوشیاں ملتی ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میری یہ باتیں کوئی نئی باتیں نہیں ہیں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کی کوئی بات نئی بات نہیں ہے، ہم جدید علم بھی پرانی کتابوں سے ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ جو آج ہمارے لیے نیا ہے نا، ٹھیک ہے، جو آج ہم نیا لکھ بھی رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کل کو وہی پرانا ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ باتیں نئی نہیں ہیں، اور نہ ہم نئی باتیں کوئی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مگر میرے خیالات میں چند ایک بات تو نئی ہے جن پر آپ نے کبھی عمل نہیں کیا ہوگا۔ آپ ان میں سے ہو سکتا ہے بہت سونے ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہو سکتا ہے یہ باتیں نئی نہیں ہیں، مگر میں نے اگر نئے انداز سے اگر آپ کو کہی ہے، میرا یہ ماننا یہ کہ ہو سکتا ہے کہ بہت سے بندے ایسے ہوں کہ جنہوں نے ابھی تک ان پہ عمل کیا ہی نہ ہو، اور جب آپ ان پر چلنے کی کوشش کریں گے تو بعض کو نئی، تازہ اور حیرت انگیز باتوں سے واسطہ بھی پڑے گا جو کامیاب اور خوشگوار زندگی کے لیے بہت اہم ہے۔ اگر آپ ان اصولوں کو کوئی اہمیت نہیں دیں گے تو میں تو اس بارے میں ایسا ہی کہوں گا، یہ آپ کے لیے ایسا ہی ہوگا کہ جیسے آپ کے چند قدموں پہ کوئی نوٹوں سے بھرا ہوا بیگ پڑا ہے، آپ چند فاصلے پر کھڑے ہیں اور آپ کو اس کی بالکل خبر نہیں۔ میں دوستو آپ سے کوئی زیادہ وقت نہیں مانگ رہا، میں کہتا ہوں ایک ہفتے کا وقت، صرف میرے کہنے پہ آپ صرف ایک ہفتہ میری ان کہی ہوئی باتوں پہ عمل کریں، ان پہ چل کے دیکھیں۔ اگر اس دوران آپ کی خوشیوں کا آغاز نہ ہو جائے تو آپ یقین کریں میں ہر سزا بھگتنے کو تیار ہوں۔ آپ ایک ہفتے کی مشق کریں، آپ یقین کریں کہ اس کے بعد خود بخود آپ اس راستے پر دوڑ پڑیں گے۔ ان اصولوں پر عمل پیرا ہونے کے لیے آپ کے دماغ کو ایک برقی قوت کی ضرورت ہے، ہمت کی ضرورت ہے، آپ کو اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جب تک آپ کی روح تسلیم نہیں کرتی آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا۔ بے شک بد دلی سے کریں، نیم دلی سے کریں، دکھی ہو کے کریں، مگر آپ اس کو ایک دفعہ ایک ہفتہ میرے کہنے پہ اس کو سٹارٹ کریں، باقاعدگی سے اس کے ساتھ نمازیں پڑھیں، اللہ کا نام لیں، تسبیح کریں، اور اسی طرح اپنی زندگی کو تھوڑا میں بدلاؤ لانے کی کوشش کریں۔ پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی دلچسپی میں آہستہ آہستہ کیسے اضافہ ہوتا جا رہا ہے یا کیسے اضافہ ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کی زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی۔ زندگی جو ہے نا، زندگی کہتے ہیں نا زندہ دلی کا نام ہے، وہ ایک پتہ نہیں کہ شاعر کا ایک شعر ہے نا، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک دیا کرتے ہیں۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر بات ہوگی۔ یہ ویڈیو بہت لمبی ہوگی ہے، دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا۔ اگر میری یہ کاوش، یہ ہمت، یہ کوشش اور آپ لوگوں کو اچھی لگی تو میری اس ویڈیو کو دوسرے دوستوں تک شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔